बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 24 फरवरी 2022 को जिस जंग का आगाज़ हुआ था, लग यही रहा है कि अब वो जंग किसी तरह से ख़त्म होने जा रही है। आज रियाज में सऊदी अरब के दारुल हुकूमत में अमेरिका और इसके साथ साथ रूस के वज़ारत ख़ारजा के सरबराहान की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में कुछ अहम माइलस्टोन सेट किए गए हैं, तय पाए हैं। यानी फिर अमेरिका और इसके साथ साथ रशिया के दरमियान जो काफ़ी अरसे से तनाज़े चल रहे थे, टेंशन्स बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, जिसमें बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जब यूक्रेन की इस जंग को ज़्यादा से ज़्यादा भड़कावा दिया गया और फिर यूक्रेन की एक कसीर तादाद में असलहे से इमदाद की गई, इसके साथ साथ एक कसीर रकम अमरीकी टैक्स पेयर्स की यूक्रेन की इस जंग में झोंकी गई, तो फिर अमेरिका और रशिया के दरमियान जो टेंशन्स थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई और बात फिर यहाँ तक पहुँच गई थी कि हो सकता था कि दुनिया किसी भी वक्त एक तीसरी जंग अजीम में दाखिल हो जाए या फिर इन दोनों ममालिक के दरमियान किसी जौहरी जंग का जो है वो आगाज़ हो जाए। लेकिन आज सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में इन दोनों ममालिक के वज़ीर ख़ारजा मिले हैं और फिर इन दोनों ममालिक में जो दूरियां थीं उनको कम करने की कोशिश की गई है। अब इस हवाले से जो अपडेट सामने आ रही हैं, यूएस रशिया एग्री टू बिगिन वर्किंग ऑन अ पाथ टू एंड यूक्रेन वॉर इन अ मीटिंग इन सऊदी अरेबिया विद नो यूक्रेनियंस। Senior official from Russia and the US met in the Saudi Arabia Tuesday to begin talk on improving ties and negotiating to end the war in Ukraine। अब 3 साल में पहली दफ़ा देखने में आया है कि रशिया के ओहदेदारान जो हैं वो टेबल टॉक्स या निगोशिएशन के ऊपर सामने आए हैं और ये जो निगोशिएशंस हुई हैं ये यूक्रेनियन से नहीं हुई हैं, ना ही यूरोपीय यूनियन के जो है वो सरबराहों से या लीडरान से हुई हैं, बल्कि अमेरिका के फॉरेन मिनिस्टर से हुई है। मार्को रूबियो उसके साथ साथ सर्गेई लावरोव इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद हैं और इसका मकसद ये है कि इन दोनों ममालिक यानी रशिया और अमेरिका के दरमियान जो एक सर्द जंग है उसको ख़त्म किया जाए, ताल्लुकात को बेहतर किया जाए और इसके साथ साथ निगोशिएशन की जाए इस यूक्रेन की जंग को लेकर। यानी फिर जिसको 3 साल मुकम्मल होने वाले हैं 24 फरवरी 2025 को। अब इस मीटिंग की सबसे अहम बात यह है कि सऊदी अरब में होने वाली इस मीटिंग में जो कि सऊदीया की तरफ से पेशकश की गई थी कि अगर आप चाहते हैं अमेरिका और रशिया तो हम एक मीटिंग होस्ट कर सकते हैं और उसके बाद फिर दोनों फरीकैन की तरफ से इस प्रपोजल को जो है वो ऑप्ट किया गया था, इसको सराहा गया था और फिर आज मंगल के दिन सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में ये मीटिंग मुनक्किद हुई है। अब इस मीटिंग का जो अहवाल है वो ये है कि इसके अंदर ना ही कोई यूक्रेनी शामिल था और ना ही यूरोपीय यूनियन का कोई नुमाइंदा था, यानी फिर अमेरिका और रशिया के दरमियान ये मीटिंग हुई है और ये बंद दरवाज़ों के पीछे मीटिंग हुई है। यानी फिर इसका अहवाल जो था ये दोनों ममालिक के स्पोक्स पर्सन ने आके बताया है कि कौन कौन सी बातों पे इत्तेफाक राय हुआ है और कौन कौन सी बातें आगे चलने के लिए ये दोनों ममालिक तैयार हैं। अब इस हवाले से जो इस वक्त अपडेट सामने आ रही है, एक तरफ तो कुछ लोगों ने ये महसूस किया है कि ट्रंप ने अपने वज़ीर ख़ारजा को भेजकर और मुलाकात करवा के रशिया के वज़ीर ख़ारजा से दुनिया पे ये चीज़ तो वाज़ेह कर दी है कि एक तरह से यूक्रेन के मामले में ट्रंप ने व्लादिमीर पुतिन को वाज़ेह बरतरी या वाज़ेह फतह जो है पहले ही दे दी है। यानी फिर इन निगोशिएशंस के सामने आना, यानी फिर इसके बाद जो एक सिलसिला बातचीत का शुरू होगा और फिर यूक्रेन के मामले को जंग बंदी की तरफ ले जाया जाएगा या टेबल टॉक्स के जरिए हल किया जाएगा। और इस वक्त जो पॉलिसी अमेरिका की और रशिया की सामने आ रही है वो यही है कि जितना इस वक्त कब्ज़ा यूक्रेन के ऊपर रशिया कर चुकी है, रशिया की अफवाज जितने यूक्रेन के इलाके पे कब्ज़ा कर चुकी हैं वो तमाम इलाका तो अब रशियन मिल्कियत समझा जाएगा, लेकिन और जितने इलाके हैं जहाँ पे इस वक्त रशियन अफवाज मौजूद हैं वो वहाँ से पीछे नहीं हटेंगी और फिर उनको भी रशियन टेरिटरी का हिस्सा बनाया जाएगा। इन निगोशिएशंस के ये है। दूसरा, अमेरिका जो है जिस तरह से हथियार सप्लाई कर रहा था यूक्रेन को उसकी रोकथाम की जाएगी और उसके बाद जितना हथियार इस जंग के अंदर फराहम किया गया है या जितना इमदाद इस जंग के अंदर यूक्रेन को फराहम की गई है उस हवाले से भी यूक्रेनियन प्रेसिडेंट से जो है वो इसकी बास-पूछ होगी, पूछा जाएगा कि ये पैसा किस तरह से खर्च किया गया, ये जो इमदाद आई थी किन किन जगहों पे किस तरह से खर्च की गई। दूसरी तरफ अब जो बेचैनी पाई जा रही है, एक तरफ तो यूरोपीय यूनियन में खलबली मच चुकी है और यूरोपीय यूनियन ने अब वाज़ेह तौर पे एक नई मीटिंग बुलाने का जो है इंदिया दे दिया है ताकि आने वाले लाहे अमल का जो है वो तय किया जा सके और इस मीटिंग का जो कि आज रियाज में हुई है अमेरिका और इसके साथ साथ रशिया के फॉरेन मिनिस्टर्स के माबैन इसका जवाब दिया जा सके। दूसरी तरफ यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने ये कह दिया है कि ये तमाम जो भी मीटिंग्स हो रही हैं ये हमारी पीठ पीछे नहीं हो सकती, यानी फिर यूक्रेन को भी इसमें शामिल किया जाए। लेकिन इससे पहले जब भी ज़ेलेंस्की को टेबल टॉक्स के लिए बुलाया जाता था तो वो हमेशा पीछे हट जाता था, लेकिन अब
یہ لگ رہا ہے کہ امریکہ اور رشیا نے مل کر ایک واضح پلان تشکیل دے دیا ہے کہ کس طرح سے یوکرین کے معاملے کو حل کیا جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ رشیا اور امریکہ کے تعلقات میں بہتری لائی جائے گی۔ دوسری طرف مارکو روبیو کی طرف سے یہ بھی اندیا دیا گیا ہے کہ جو ایمبیسیز دونوں ممالک کی بند ہو چکی تھیں وہ ان کو دوبارہ ری اسٹافنگ کی جائے گی، یعنی پھر ماسکو اور واشنگٹن کے اندر ایمبیسیز جو ہیں وہ دوبارہ کھولی جائیں گی، اسٹاف مہیا کیا جائے گا، ڈپلومیٹک اسٹاف بھرتی کیا جائے گا اور پھر دونوں ممالک کے درمیان جو سفارتی تعلقات ہیں جو کہ کافی عرصے سے معطل تھے وہ بھی دوبارہ شروع ہو جائیں گے۔ اب اس ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے ان تمام ناظرین کے لیے جنہوں نے اب تک ہمارا چینل پاک گولڈ میڈیا سبسکرائب نہیں کیا، اس چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ کوئی بھی اہم ویڈیو آپ مس نہ کر سکیں۔ اب جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو آج میٹنگ ہوئی ہے ریاض میں یہ بند دروازوں کے پیچھے ہوئی ہے، یعنی پھر اس کے اندر سعودیہ کے آفیشل شامل تھے، امریکہ کے آفیشل شامل تھے اور رشیا کے آفیشل شامل تھے، جبکہ اس میٹنگ روم میں میڈیا کے داخلے پہ پابندی تھی۔ اب اس وقت جو رشین فارن منسٹر کی طرف سے بیان سامنے آ رہے ہیں، لیوروو وی آر گریٹفل ٹو the kingdom of Saudi Arabia for providing the opportunity for this meeting. Russia senses US complete determination to move forward. Lavrov has also emphasized that Moscow has the same attitude. رشین وزیر خارجہ سرگئی لووروف کی طرف سے ایک طرف تو سعودی حکومت کا کنگڈم آف سعودی عربیہ کا شکریہ ادا کیا گیا ہے اس میٹنگ کے انعقاد پر جو کہ امریکہ اور رشیا کے مابین عمل میں آئی، اور اس کے ساتھ ساتھ رشین فارن منسٹر نے یہ بھی اندیا دے دیا کہ اس وقت امریکہ کی جو پالیسی ہے رشیا کی اس میٹنگ کے بعد وہ ہے یعنی موو فارورڈ، پچھلی جو بھی باتیں ہوئیں ان کو بھول کے آگے کی طرف بڑھنا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات پہ بھی رشین فارن منسٹر نے زور دیا کہ اس وقت ماسکو کی جو پالیسی ہے وہ بھی بالکل سیم ہے، یعنی پھر ماسکو بھی پچھلے تمام تنازعات کو بھول کے آگے بڑھنے کے لیے کوشاں ہے، یعنی پھر امریکہ اور اس کے ساتھ ساتھ رشیا کے جو تعلقات ہیں ٹرمپ کے دور کے اندر ہو سکتا ہے بہت زیادہ بہتری کی طرف جا سکیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ آج 18 فروری ہے اور لبنان سے جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، آج وہ دن تھا جب دعویٰ کیا گیا تھا اسرائیلی فوجوں کی طرف سے کہ ہم لبنان کے علاقوں کو، جنوبی لبنان کو خالی کر دیں گے۔ اس بات پہ عمل درآمد تو شروع ہوا ہے لیکن کس حد تک عمل درآمد ہوا ہے اس کی طرف چلتے ہیں۔ Today the Israeli army withdrew from the villages of southern Lebanon with the exception of 5 hills that are considered strategic security areas distributed along the border with occupied Palestine. The Israeli army will hold these hills indefinitely and has already begun to establish fortified military positions on them in a step toward occupation. اب ایک طرف اسرائیل کی افواج نے انخلا تو کیا ہے جنوبی لبنان سے، لیکن 5 ایسے پہاڑی سلسلے ہیں جن کے اوپر اسرائیلی افواج ابھی بھی قابض ہیں، اور ان پہاڑی سلسلوں کو چھوڑنے کے اسرائیل کے کسی بھی طرح سے کوئی بھی امکانات نظر نہیں آ رہے ہیں، یعنی پھر اسرائیل کے افواج نے ان علاقوں پہ، ان پہاڑی علاقوں پہ، پہاڑی چوٹیوں پہ فورٹیفائڈ بنکرز بنانا شروع کر دیے ہیں، یعنی پھر اپنی ملٹری چھاؤنیوں کا قیام عمل میں لانا شروع کر دیا ہے، اور یہ وہ تمام جنوبی لبنان کے سرحدی علاقوں کی پہاڑی سلسلے ہیں یا چوٹیاں ہیں جو کہ براہ راست فلسطین یا مقبوضہ فلسطین یا شمالی اسرائیل کی جو بارڈر ہے، سرحدی علاقہ ہے، وہاں سے ملتی ہیں۔ تو اب یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ اسرائیل نے ان علاقوں پہ بھی قبضہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ جنوبی لبنان کے کچھ فوجوں کا انخلا ہوا ہے، اور جن علاقوں سے فوجوں کا انخلا ہوا ہے باوجود اس کے کہ اسرائیلی افواج ان علاقوں سے جا چکی ہیں، لیکن وہاں پہ جس طرح کی تباہی مچا کے گئی ہیں وہ تمام علاقے انہیبیٹیبل ہیں، وہاں پہ رہائش اختیار نہیں کی جا سکتی، اور جتنا بھی انفراسٹرکچر ہے وہ مکمل طور پہ تباہ کر کے گئے ہیں، روڈیں تباہ کر دی ہیں، لوگوں کی املاک یا تو جلا دی ہیں یا دھماکے سے تباہ کر دی گئی ہیں، اور اس کا مقصد یہی ہے کہ ان علاقوں میں یہ دوبارہ جب لبنانی واپس آتے ہیں تو انہیبیٹیبل علاقے ہیں، رہنے کے قابل نہ ہو، دوبارہ سے ان علاقوں بنائے جا سکے۔ اب جن علاقوں پہ اس وقت اسرائیلی پوزیشن سنبھال چکے ہیں، یعنی پھر ان علاقوں کو خالی نہیں کیا گیا، جو سرحدی علاقے ہیں، سرحدی پہاڑی سلسلہ ہے، یہ وہ علاقے تھے کہ جب لبنان کی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ نے اسرائیل پہ حملے شروع کیے تھے تو پھر انہی علاقوں سے اسرائیل کو نشانہ بنانے کا سلسلہ شروع ہوا تھا، اور پھر اس کی کیفیت اتنی زیادہ بڑھ گئی کہ پورا شمالی اسرائیل جو ہے وہ خالی کرا لیا گیا، روزانہ کی بنیاد پہ انہی علاقوں سے حملے کیے جاتے رہے تھے۔ اب جو کہ منظر مکمل طور پہ تبدیل ہو چکا ہے، ایک طرف تو شام کے سقوط کے بعد کافی سارا علاقہ ہے شام کا جس پہ اسرائیل قابض ہو چکے ہیں، دوسری طرف جنوبی لبنان کا یہ علاقہ ہے یا یہ پہاڑی سلسلے ہیں جس پہ اب تک اسرائیلی افواج قابض ہیں، نہ صرف قابض ہیں بلکہ انہوں نے اپنی فورٹیفائڈ فوجی چھاؤنیاں بنانا شروع کر دی ہیں، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پر اسرائیلی فوج کا قیام جو ہے وہ کافی عرصے تک رہے گا اور ان علاقوں کو اسرائیلی فوج خالی نہیں کرے گی۔ تو اب یہ واضح کرتا جا رہا ہے کہ یہ مکمل طور پہ اس سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی ہے جو کہ لبنان اور اسرائیل کے درمیان ہوا تھا، اور جس میں پہلے یہ کہا گیا تھا کہ 2 مہینے تک اسرائیلی فوجیں لبنان میں موجود رہیں گی اور پھر اس کے بعد ان کا انخلا ہوگا، پھر اس کے بعد اس کے اندر جو ہے وہ تقریباً 22-23 دن کا اضافہ ہو گیا، اور آج 18 فروری کو کچھ علاقوں سے اسرائیلی فوجوں کا انخلا ہوا ہے، جبکہ بہت سارے سرحدی علاقے ہیں
वहाँ पे इसराइली फौजों ने न सिर्फ छावनियाँ बना ली हैं बल्कि वहाँ से निकलने से इनकार कर दिया है। एक इस्राएली सियासतदान ने इसी हवाले से एक बयान दिया था कि इसराइल जितने भी मुआहिदे होते हैं उनको असलहे की ज़ोर पे जो है बरकरार रखता है, ना कि एग्रीमेंट की ज़ोर पे। तो इस वक्त लग भी यही रहा है कि वो जो सीज़ फायर मुआहिदा पेपर पे किया गया था, इसराइल उस मुआहिदे को बालाए ताक रखते हुए रोज़ाना की बुनियाद पे खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है, चाहे फिर वो खिलाफ वर्जियाँ फ़िज़ाई हुदूद की खिलाफ वर्जी की सूरत में की जाए, जिस तरह से इसराइल तैयारे लबनान में दाखिल होकर बमबारी करते हैं, या फिर जो अफवाज इस वक्त इसराइल की लबनान में मौजूद हैं उनकी इन इलाकों से इनखला ना करके किया जाए। तो इस वक्त वाज़े तौर पे नज़र आ रहा है कि लबनान इस सीज़ फायर माहिदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है, ज़ोर ज़बरदस्ती कर रहा है और इसको किसी तरह से खातिर में नहीं ला रहा है। तो ये थी इस वक्त की अहम अपडेट्स। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। हमारा ये चैनल पाक गोल्ड मीडिया ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अपनी कीमती आरा का इज़हार कमेंट्स में ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए।